पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। हर नई सुबह हमें जिंदगी का एहसास दिलाती है। मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। आपसे बात होगी हर उस मौजू पर जो आप पसंद करते हैं। घर गृहस्थी की बातें भी होंगी, खेल के मैदानों का जिक्र भी होगा, मुल्की हालात पर तबसरे भी होंगे, स्टार्स को भी मिलवाएंगे आपसे और सियासत की नगरी में भी होगी ताक झाक। घर सजाने और स्मार्ट नजर आने के टिप्स भी। मुझसे मिलिए पीर तर्जुमा गुड मॉर्निंग टुडे में हर सुबह 9 बजे। देखिए गुड मॉर्निंग टुडे डॉक्टर नबीहा अली खान के साथ हर पीर तर्जुमा सुबह 9 बजे। झूठ नहीं सिर्फ सच, मुबालगा नहीं सिर्फ हकायक, प्रोपेगेंडा नहीं सिर्फ मालूमात, तज्जिया नहीं सिर्फ रिपोर्टिंग, हुकूमती इक़दामात, अपोजिशन के बयानात, सब बताऊंगा टीवी टुडे पर। मैं हूं शुएब हाशमी, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। मुझे चाहिए क्वालिटी एजुकेशन। मुझे डिग्री के बाद एक शानदार कैरियर पाथ। मुझे चाहिए अफोर्डेबिलिटी। मुझे चाहिए रिकग्नाइज्ड डिग्री। बेहतरीन फैकल्टी के साथ लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी मुमकिन बनाती है बिजनेस स्टडीज से लेकर कंप्यूटर साइंसेज, कॉमर्स से लेकर इंजीनियरिंग तक, क्वालिटी एजुकेशन, जॉब प्लेसमेंट और शानदार कैरियर पाथ। लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। चेयरमैन सीपैक आसिम सलीम बाजवा का मुआविन खसूसी के ओहदे से मुस्ताफी होने का फैसला। तमाम इल्जामात की सख्ती से तरदीद। 4 सफ़ात पर मुश्तमिल तरदीदी बयान भी जारी कर दिया। कहा अल्लाह का शुक्र, साख मुतासिर करने की कोशिश बेनकाब हो गई। हमेशा इज्जत और वक़ार के साथ मुल्क की खिदमत करता रहूंगा। आसिम सलीम बाजवा ने ट्विटर पर 4 सफ़ात पर मुश्तमिल बयान में कहा कि इज्जत और वक़ार के साथ पाकिस्तान की खिदमत की है और करता रहूंगा। आसिम सलीम बाजवा ने कहा कि अहमद नौरानी ने इनके बारे में नामालूम वेबसाइट पर खबर ब्रेक की। अहमद नौरानी की खबर की सख्ती से तरदीद करता हूं और गलत करार देता हूं। आसिम सलीम बाजवा ने कहा कि इनके बेटे की कंपनी ने कयाम से अब तक कोई कारोबार नहीं किया। मेरे बेटे की कंपनी गैर फाल है। हमालिया लिमिटेड कंपनी रजिस्टर्ड है। कंपनी ने 3 साल में 5 लाख रुपए कमाए हैं। आसिम बाजवा ने कहा कि इनके 2 भाइयों की कंपनी सिल्क लाइन इंटरप्राइजेज को सीपैक का कोई ठेका नहीं दिया गया। कंपनी रहीम यार खान में सनतों को अफरादी कुव्वत फराहम करती है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि हुकूमत और फौज में मुकम्मल हम आहंगी है। पॉलिसियों को मुसल्लह अफवाज की हिमायत हासिल है। मिलकर काम कर रहे हैं। आगे बढ़ने के लिए करप्शन का खात्मा जरूरी है। रातों रात मईशत को ठीक नहीं किया जा सकता। मुल्क को दुरुस्त सम पर गामजन कर दिया है। आइंदा साल से मुल्क में यकसान निसाब तालीम नाफिज होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक इंटरव्यू में कहा कि हुकूमत संभाली तो मुआशी मुहाज पर मुतअद्दिद चैलेंजेस दरपेश थे। हम नहीं चाहते कि मईशत का इन्हसार कर्जों पर हो। कोरोना के हवाले से पाकिस्तान ने बेहतरीन फैसला किया है। हमने आंखें बंद करके मुकम्मल लॉकडाउन की पॉलिसी इख्तियार नहीं की। पाकिस्तान में मीडिया पर कोई कदगन नहीं। हुकूमत अजहार आज़ादी की यकीन रखती है। मेरे दौरे हुकूमत में सबसे ज्यादा तनकीद हुई। हमारी हुकूमत ने खंदा पेशानी से तनकीद का सामना किया। वजीर आजम ने कहा कि अफगानिस्तान की 19 साल जंग में बहुत खून रेजी हुई। मैं कहता रहा कि अफगान मसले का हल मुज़ाकरात हैं। बाज़ अनासिर अफगान अमन अमल को मुतासिर करना चाहते हैं। इक़्तिदार में आया तो भारत की तरफ से अमन के लिए हाथ बढ़ाया। बदकिस्मती से भारतीय वजीर आजम ने अमन की पेशकश को कबूल नहीं किया। 70 साल से कश्मीर और भारत और पाकिस्तान में मुतनाज़ है। मसला कश्मीर का हल फौजी ताकत नहीं। पाकिस्तान के खिलाफ भारत कुछ करे तो हम खामोश नहीं रह सकते।
वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरे कराची के शेड्यूल में तब्दीली। इमरान खान कल कराची का दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म ने जुमे को कराची का दौरा करना था। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान से मुतालिक अहम इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर आज़म को प्लान से मुतालिक तफसीली आगाह किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान को कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान से मुतालिक तमाम स्टेक होल्डर्स से मुशावरत और आइंदा की हिकमत अमली से आगाह किया गया। इजलास में फैसला किया गया कि वज़ीर आज़म अब हफ्ते की रोज़ कराची जाएंगे, जहां वो अहम इजलास की सदारत करेंगे। शिमाली वज़ीरिस्तान में दहशतगर्दों की जानिब से सड़क किनारे नस्ब बारूदी सरुंग फटने से लेफ्टिनेंट नासिर हुसैन, नायक मोहम्मद इमरान और सिपाही उस्मान अख्तर शहीद, 4 नौजवान जख्मी हो गए। ISPR के मुताबिक शिमाली वज़ीरिस्तान में ये बारूदी सरुंग दहशतगर्दों की जानिब से बिछाई गई थी। बारूदी सरुंग फटने से लेफ्टिनेंट नासिर हुसैन और 2 जवान शहीद जबकि 4 जख्मी हुए। शहदा में लेफ्टिनेंट नासिर हुसैन, नायक मोहम्मद इमरान और सिपाही उस्मान अख्तर शामिल हैं। शहीद लेफ्टिनेंट नैसर हुसैन खालिद का ताल्लुक मुजफ्फराबाद, नायक मोहम्मद इमरान शहीद का ताल्लुक फैसलाबाद, जबकि शहीद सिपाही उस्मान अख्तर का ताल्लुक रावलपिंडी से है। अपोजिशन जमातों का 20 सितंबर को APC का ऐलान। बिलावल हाउस इस्लामाबाद में अपोजिशन जमातें मिल बैठेंगी। हुकूमत के खिलाफ लाए अमल तय होगा। राहबर कमेटी के इजलास में फैसले। अकरम दुरानी कहते हैं कि अपोजिशन जमातों में कोई इख्तलाफात नहीं, एहतसाब के नाम पर अपोजिशन को निशाना बनाया जा रहा है। हुकूमत को मजीद एक दिन भी देना मुल्क और कौम के साथ ज्यादती है। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में मेजबानी चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी करेंगे। इजलास के बाद राहबर कमेटी की कन्वीनर अकरम खान दुरानी ने कहा कि अपोजिशन का इत्तेहाद मुल्क की जरूरत है। आज एक ही बात तय की है कि अपोजिशन का कोई इख्तलाफ नहीं। आज तमाम जमातें हुकूमत से छुटकारा हासिल करने के लिए मुत्तफिका तौर पर मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार करने को तैयार हैं। कोरोना वायरस की वजह से चीनी सदर शी जिनपिंग का दौरा पाकिस्तान रीशेड्यूल कर दिया गया। नई तारीख का जल्द ऐलान किया जाएगा। पाकिस्तान में तैनात चीनी सफीर जाओ जिंग के मुताबिक सदर शी जिनपिंग का दौरा पाकिस्तान रीशेड्यूल कर दिया गया। दौरा कोरोना वबा की वजह से रीशेड्यूल किया गया। नई तारीख का ऐलान जल्द किया जाएगा। चीनी सफीर जाओ जिंग ने बताया कि चीनी हुकूमत CPEC के हवाले से मुतमईन है। दोनों हुकूमतें इक्तिसादी राहदारी को दरपेश खतरात के हवाले से आगाह हैं। हम अपने दुश्मनों को इनके मज़मूम अज़ाइम में कामयाब नहीं होने देंगे। कराची सियासत करने नहीं गया। इमरान खान यू टर्न के मास्टर हैं। आपको बताएं कि शहबाज शरीफ कहते हैं कि कराची सियासत करने नहीं गया था। कराची पाकिस्तान का गेटवे और रीढ़ की हड्डी है। बदकिस्मती से अवाम को पानी में बेयारो मददगार छोड़ दिया गया। कराची से लाहौर वापसी पर एयरपोर्ट पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा कि वजीर आजम का फर्ज था कि सिंध हुकूमत के साथ मिलकर काम करते। कराची के अवाम के साथ और सिंध के अवाम के साथ इज़हार यकजहती के लिए और इन तूफ़ानी बारिशों में जो लोग अल्लाह ताला को प्यारे हो गए उनके साथ इज़हार ताज़ियत के लिए और उनको मियाँ नवाज़ शरीफ का और पूरी पार्टी की तरफ से और पंजाब के अवाम की तरफ से हमने उनको एक यकजहती का पैगाम दिया। और मैंने कल सारा दिन वहाँ पर दौरे किए। मैं मलेर गया, मैं बल्दिया टाउन गया, मैं ईदी सेंटर गया, वहाँ पर फैसल ईदी साहब से मेरी मुलाकात हुई। फिर वहाँ पर एक जगह है, वहाँ पर मैं वहाँ पर गया जहाँ पर कुछ बच्चे फौत हो गए थे। और साइमा स्क्वायर वहाँ पर उनके यहाँ उनके जो बुज़ुर्ग हैं घर वाले, उनसे ताज़ियत की, फातिहा की वहाँ पर। और फिर रात को मैंने अपना नॉर्थ नाज़िमाबाद वहाँ पर मैं गया। और फिर रात को फिर मैंने जो कराची के जो कारोबारी हजरात उनसे मुलाकात की। तो बारिशों ने यकीनन वहाँ पर एक तबाही मचाई और हर तरफ सड़कें टूट का शिकार हैं। लोगों के घर पानी में बह गए, लोग अल्लाह को प्यारे हो गए। और बाज़ इलाकों में अभी भी पानी खड़ा है। और वहाँ पर यकीनन सिंध की हुकूमत ने वहाँ पर जो भी वो कोशिश कर सकते हैं वो कोशिश करते रहे। लेकिन जो बदकिस्मती की बात है कि वफाक की तरफ से लफाजी से काम लिया गया, सियासत की गई, लेकिन जो असली जो उनकी ज़िम्मेदारी थी कि सिंध हुकूमत के साथ और दूसरे स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर मुशावरत के साथ फिल फॉर जो हिफाजती इक़दाम करते और
جو بھی ان کو بوٹس چاہیے تھیں، ان کو ہیلی کاپٹرز چاہیے تھے، جو بھی ان کی ضروریات تھیں، وہ وزیر اعظم کا کام تھا کہ ایسے موقع کے اوپر خود وہ کراچی میں بیٹھتے اور سندھ حکومت کے ساتھ، چیف منسٹر کے ساتھ مل کر وہ یہ سارے کام کرتے کراچی کے اندر اور اندرون سندھ میں۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے کراچی میں پرتپاک استقبال کو ناقابل فراموش قرار دے دیا۔ کہا کہ کراچی کی ترقی کا سفر نون لیگ عوام کے ساتھ مل کر طے کرے گی۔ لیگی رہنما شہباز شریف نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ تھینک یو کراچی، آپ کی والہانہ محبتوں، گرمجوش استقبال کا خیر مقدم۔ کراچی کی ترقی کا سفر نون لیگ عوام کے ساتھ مل کر طے کریں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ حالیہ بارشوں کے دوران سندھ میں 101 افراد جاں بحق اور سینکڑوں زخمی ہوئے۔ جاں بحق ہونے والے 63 افراد کا تعلق کراچی سے تھا۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ کراچی سمیت سندھ بھر میں ریکارڈ بارشیں ہوئیں۔ صرف جوہی میں 2,40,000 افراد متاثر ہوئے اور 23,000 ایکڑ کھڑی فصلیں تباہ ہوئیں۔ ہے جہاں پہ پانی کھڑا تھا، لوگ رہتے تھے، ٹھیک ہے، میں نے آپ کو بتایا ٹاور سے لے کے کھارا در تک یہ جو علاقہ تھا یہ بہت شدید پرابلم میں تھا۔ یوسف گوٹ کا علاقہ، سرجانی کا علاقہ، ڈیفینس اور چوتھا نیا ناظم آباد۔ ہم نے اپنی ساری مشنری، ساری ایفرٹس پہلے 2 علاقوں پہ پہلے لگائی۔ جب ہماری فری اپ ہوئی کچھ مشنری، ایک حد تک آپ کر سکتے نا کام، پانی آپ نے جو نکالنا ہے وہ ایک جتنی ایفرٹ آپ ایک جگہ ڈال سکتے، مطلب ایک کام کرنے کے لیے اگر آپ کو 100 لوگوں کی ضرورت ہے اور آپ کے پاس 200 موجود ہیں تو 100 باقی فارغ ہو گئے نا۔ جو ہمارے اسپیئر میں تھی تب ہم نے اپروچ کیا تھا ڈی ایچ اے کو کہ جی ہم اگر چاہیے تو ہم مدد کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی موسٹ ویلکم، وہ اچھی بات ہے نا۔ انہوں نے کہا تب وہ گئی ہیں اسپیئر کی بھی مشینری کے الیکٹرک کے پاس۔ میں خود اسی لیے گیا تھا کہ ان سے ایک کے الیکٹرک میرے انڈر میں نہیں ہے، صوبائی حکومت کے انڈر میں نہیں ہے، کہ الیکٹرک کے بورڈ آف ڈائریکٹرز میں فیڈرل گورنمنٹ بیٹھی ہے، لیکن کہ الیکٹرک سپلائی میرے کراچی کے شہریوں کو کر رہی ہے بجلی، سفر ہم کر رہے ہیں۔ تو اس لیے میں خود ان کے پاس چل کے گیا کہ بھائی بتاؤ کب آپ کرو گے۔ ان سے پوچھا کہ تمہیں کیا مدد چاہیے، انہوں نے ہمیں بتایا یہ پرابلمز ہے، وہ پرابلمز ایڈریس کرنے کی کوشش کی۔ اور اب خبر یہ ہے کہ لاہور کی احتساب عدالت نے پلاٹ الاٹمنٹ ریفرنس میں نواز کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کرتے ہوئے وزارت خارجہ کو لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن کے ذریعے نواز شریف کے ناقابل ضمانت وارنٹ پر عمل درآمد کروانے کا حکم دے دیا۔ لاہور کی احتساب عدالت کے جج اسد علی نے نواز شریف سمیت دیگر کے خلاف غیر قانونی پلاٹ الاٹمنٹ ریفرنس کی سماعت کی۔ ماڈل ٹاؤن تھانہ کے انسپکٹر بشیر احمد نے نواز شریف کے وارنٹ گرفتاری کی رپورٹ عدالت میں پیش کی۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ نواز شریف ماڈل ٹاؤن رہائش گاہ پر موجود نہیں۔ مسلم لیگ نون کے ڈپٹی سیکرٹری عطا تاڑر نے نواز شریف کی بیرون ملک ہونے کی تصدیق کی ہے۔ نیب نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں چیف انجینئر ٹیپا مظہر حسین اور شریک ملزم انجم ذیشان کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے 70 کروڑ روپے سے زائد کے اثاثہ جات اور بینک بیلنس ہے۔ نیب لاہور نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں ملزم مظہر حسین کو گرفتار کر لیا۔ ملزم مظہر حسین ایل ڈی اے میں بطور چیف انجینئر بھی تعینات رہے اور کم و بیش 50 کروڑ روپے کے اثاثے اپنے اور اہل خانہ کے نام بنائے۔ نیب لاہور نے ملزم مظہر حسین کے خلاف گزشتہ سال مبینہ مالی غبن کی شکایت پر انکوائری کا آغاز کیا تھا۔ شیخ رشید کہتے ہیں کہ نواز شریف اگر واپس نہ آئے تو ان کی پارٹی نون لیگ اور شین لیگ میں تقسیم ہو جائے گی۔ وزیر ریلوے شیخ رشید نے اپنے بیان میں کہا کہ مریم نواز نے سیاسی گڑھا کھودا، اب فیصلہ نواز شریف کے ہاتھ میں ہے۔ اگر نواز شریف واپس نہ آئے تو ان کی پارٹی 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے گی، ایک کا نام نون لیگ اور دوسری کا نام شین لیگ ہوگا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان کی خواہش پوری نہیں ہوگی جو کہتے ہیں کہ اسمبلی چھوڑ جائیں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ اور اب خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھارت کو کلبھوشن جادو تک کونسلر رسائی کا ایک اور موقع دے دیا۔ کلبھوشن کو وکیل کرنے کے لیے ایک اور موقع دینے کی ہدایت کر دی گئی۔ عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر عمل درآمد کے معاملے پر بھارتی جاسوس کلبھوشن جادو کے لیے وکیل مقرر کرنے کی حکومتی درخواست پر سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوئی۔ چیف جسٹس اطہر مین اللہ کی سربراہی میں جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشتمل لارجر بینچ نے کیس کی سماعت کی۔ چیف جسٹس اسلام آباد
اطہر مناللہ نے استفسار کیا کہ کیا ہمارے گزشتہ احکامات پر عمل درآمد ہو گیا ہے؟ اٹارنی جنرل خالد جاوید نے بتایا کہ 6 اگست 2020 کو کلبھوشن کو اس متعلق آگاہ کیا گیا تھا، لیکن حکومت کو بھارتی وزارت خارجہ کی طرف سے جواب موصول نہیں ہوا۔ پاکستان عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر عمل کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن بھارت نظر ثانی کے معاملے پر رکاوٹ بن رہا ہے۔ بلوچستان میں پہاڑی علاقوں سے آنے والے سیلابی ریلوں نے نصیر آباد میں تباہی مچا دی، کھڑی فصلیں تباہ ہو گئیں، لوگ اپنی مدد آپ محفوظ مقامات پر منتقل ہو رہے ہیں۔ سپی اور کوہلو کے پہاڑی علاقوں میں ہونے والی بارشوں سے پیدا ہونے والی سیلابی ریلیں نصیر آباد کے ڈیرہ رحمان جمالی میں تباہی مچاتے ہوئے تحصیل تمبو میں داخل ہو گئے۔ سیلابی ریلوں نے درجنوں دیہات کو ڈبو دیا، متعدد مکان تباہ ہو گئے، درجنوں مویشی بھی پانی میں بہہ گئے۔ مکینوں نے نقل مکانی شروع کر دی، رابطہ سڑکیں اور پل بہہ جانے سے 30 سے زائد دیہاتوں کا ڈیرہ مراد جمالی سے زمینی رابطہ بھی منقطع ہو گیا۔ خیبر پختونخوا میں موسلادھار بارشوں کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو گیا۔ وقفے سے جاری بارشوں کے باعث دریائے کابل میں پانی کے بہاؤ میں تیزی آ گئی۔ سوابی میں مکان کی چھت گرنے سے 5 افراد جاں بحق ہو گئے۔ نوشہرہ، مردان، سوابی، چھوٹا لاہور سمیت خیبر پختونخوا میں بارشوں کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو گیا۔ دریائے کابل میں پانی کی سطح بلند ہو گئی۔ خیرپور کے مقام پر دریائے سندھ میں سیلابی ریلا آنے سے متعدد دیہات بھی زیر آب آ گئے۔ لوگوں نے محفوظ مقامات پر منتقلی کا عمل شروع کر دیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے پی ایس او میں غیر قانونی بھرتیوں کے کیس میں شاہد خاقان عباسی اور دیگر کی ضمانت کی توثیق کر دی۔ سابق وزیر اعظم کہتے ہیں کہ عمران خان کی باتوں کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ سندھ ہائی کورٹ میں سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ 3 سال پی ایس او کے لیے سب سے منافع بخش تھے۔ عدالت نے پوچھا تقرری کا اختیار کس کو ہے تو کہا کیا کہ وزیر اعظم کا۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر نیب رہا تو ملک نہیں چل سکتا۔ کسی ادارے میں کوئی ماہر شخص نہیں، کسی ادارے میں کوئی کوالیفائڈ شخص کام کرنے کو تیار نہیں۔ بجلی کی بچت کے لیے اورنج لائن ٹرین کو شمسی توانائی پر منتقل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ اورنج لائن ٹرین کے اخراجات کم کرنے کے لیے بجلی کی بجائے شمسی توانائی کے ذریعے چلایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے مطابق صوبے کے تمام تعلیمی اداروں میں بھی سولر سسٹم لگایا جائے گا۔ 210 سرکاری اسپتالوں میں بھی شمسی توانائی کے پینلز نصب ہوں گے۔ پاکستان میں کورونا سے 24 گھنٹوں میں مزید 10 مریض انتقال کر گئے۔ اموات کی تعداد 6328 ہو گئی۔ مزید 424 افراد میں وائرس کی تشخیص ہو گئی۔ مریض 2,97,014 ہو گئے۔ 585 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ 2,82,000 مریض صحت یاب ہو چکے۔ پاکستان میں کورونا نے 24 گھنٹوں میں مزید 10 مریضوں کی زندگی نکل لی۔ سندھ میں 2,415، پنجاب میں 2,205، خیبر پختونخوا میں 1,255، بلوچستان میں 143، گلگت بلتستان میں 71، آزاد کشمیر میں 64 اور اسلام آباد میں 175 مریض انتقال کر چکے۔ اور اب دنیا بھر سے اپڈیٹ کریں کورونا کی صورتحال کے حوالے سے۔ دنیا بھر میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 2,62,00,000 ہو گئی، ہلاکتیں 8,68,000 ہو گئی، 1,85,00,000 سے زائد مریض صحت یاب ہو چکے۔ موذی کورونا وائرس پر قابو نہیں پایا جا سکا، تمام اقدامات بے سود ہو گئے۔ یورپ میں کافی حد تک کنٹرول کر لیا گیا، مگر امریکہ سمیت دیگر ممالک میں کورونا کے وار جاری ہیں۔ امریکہ میں 1,90,000، برازیل میں 1,24,000، میکسیکو میں 65,816، روس میں 17,414، ایران میں 21,797 اور سعودی عرب میں 3,956 اموات ہو چکی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ افغان امن عمل کو یقینی بنانے کے لیے بین الافغان بات چیت کا جلد انعقاد اشد ضروری ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور افغان کے قائم مقام وزیر خارجہ حنیف اتمر میں ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ خطے میں امن و استحکام افغانستان میں امن سے جڑا ہے۔ افغانستان میں قیام امن کے حصے کے طور پر پاکستان افغان پناہ گزینوں کی جلد اور باوقار وطن واپسی کا بھی خواہاں ہے۔ پاکستان افغان امن عمل سمیت علاقائی امن و استحکام کے لیے اپنی مصالحتی کوششیں جاری رکھے گا۔ پاکستان میں تعینات نپیل کے سفیر نے وزارت خارجہ میں وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی سے الوداعی ملاقات کی۔
دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ کلبھوشن کو تیسری قونصل رسائی کی پیشکش ابھی تک برقرار ہے. بھارت آگے بڑھے اور پاکستان کی عدالتوں سے تعاون کرے, اپنی ذمہ داریوں سے آگاہ ہیں. ترجمان دفتر خارجہ حفیظ چودھری کہتے ہیں کہ پاکستان اپنی ذمہ داریوں سے مکمل آگاہ ہے. FATF سے متعلق قانون سازی کی ہے. معاملہ سیاسی بنیادوں کی بجائے ٹیکنیکل طور پر حل ہونا چاہیے. بھارتی جاسوسوں کے معاملے پر بات کرتے ہوئے ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے پرعزم ہے. مزید خبریں اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. یہ امنگ, یہ جذبے, یہ سنہرے مستقبل کے خواب. خواب ہو چاہے آسمان چھونے کا, خواب ہو آگے بڑھنے کا, یا خواب ہو کچھ تخلیق کرنے کا, ان خوابوں کی تکمیل کرتی ہے کوالٹی ایجوکیشن. جب بات ہو کوالٹی ایجوکیشن کی تو لیڈز گروپ آف کالجز دے رہا ہے آپ کے مستقبل کو سنہرا روپ. ایک ایک لفظ جو ہم پڑھاتے ہیں, ایک ایک عمل جو ہم سکھاتے ہیں, ان سب میں چھپا ہے قوم کی تعمیر کا جذبہ, سنہرے مستقبل کی تخلیق کا جذبہ. لیڈز گروپ آف کالجز, تعبیر سے تعمیر تک. میں ہوں ثنا ارشد. کھیل کی سیاست اور کھیل سے کھلواڑ, کھیل کے اجڑے میدان اور بے پناہ ٹیلنٹ, علاقائی کھیلوں سے عالمی مقابلوں تک, کس کی ہوئی جیت کس کی ہوئی ہار, میں آپ کو رکھوں گی باخبر. ٹی وی ٹوڈے, خبر سب سے پہلے. ٹی وی ٹوڈے, خبر سب سے پہلے. رنگوں کی دنیا سے ستاروں کی کہکشاں کیا ہے ان کیا ہے اور, کون ہوگا ہیرو کون ہوگا زیرو, فیشن کے ٹرینڈ اور ستاروں کی کھٹی میٹھی باتیں بتاؤں گا ٹی وی ٹوڈے پر. میں ہوں شجو الدین, خبر سب سے پہلے. ٹی وی ٹوڈے, خبر سب سے پہلے. ہر نئی صبح ہمیں زندگی کا احساس دلاتی ہے. میں ہوں ڈاکٹر نبیہہ علی خان. ویلکم بیک. کراچی کے کیماڑی آئل ٹرمینل میں آگ لگ گئی, 2 افراد جاں بحق, 4 افراد جھلس گئے. پیٹرولیم سپلائی معطل کر دی گئی. کیماڑی آئل ٹرمینل 1 میں اچانک آگ بھڑک اٹھی. پاک بحریہ, سندھ رینجرز اور دیگر ریسکیو اداروں نے آگ بجھانے کی کوششوں میں حصہ لیا. آگ لگنے سے 2 افراد جاں بحق جبکہ 4 افراد جھلس گئے. وزیر مملکت برائے پارلیمانی امور علی محمد خان کہتے ہیں کہ نواز شریف علاج کروائیں اور واپس آئیں. نواز شریف واپس نہیں آتے تو شہباز شریف کو جواب دینا پڑے گا. سٹیٹس کو جماعتیں ملک میں تبدیلی نہیں چاہتی. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے علی محمد خان نے کہا کہ شہباز شریف نے نواز شریف کی شخصی ضمانت دی تھی. جس کی شخصی ضمانت دی ہو یا تو اسے واپس لانا ہوتا ہے یا شہباز شریف خود کو پیش کریں. شہباز شریف نے عدالت کو ضمانت دی تھی کہ نواز شریف واپس آئیں گے. نواز شریف کو چاہیے عدالتی فیصلے کا احترام کرتے ہوئے سرنڈر کریں. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اب خبر شامل کرتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں کہ اشیاء ضروریہ کے نرخ پنجاب میں سب سے کم ہے. صوبائی حکومت کے 2 برس عوامی خدمت میں عبادت کی طرح ہیں. مہنگائی کے مستقل سدباب کے لیے پرائس کنٹرول اتھارٹی بنا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ غریب آدمی اور کمزور طبقے کی فلاح و بہبود کے لیے ہمارا نصب العین ہے. لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا فرض بھی ہے اور ذمہ داری بھی. 2 برس کے دوران دن رات عوام کی خدمت کی. عثمان بزدار نے کہا کہ فیصلے کرتے ہوئے ہمیشہ عوامی مفاد کو مد نظر رکھا. میری ٹیم عوام کی عدالت میں سرخرو ہے. پنجاب شفافیت, میرٹ اور گڈ گورننس میں دیگر صوبوں کے مقابلے میں سب سے آگے ہے.
मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं कि कराची को इसके हकूक दिए जाएं, निचली सतह तक इख्तियारात मुंतकिल होने तक मसाइल हल नहीं होंगे। पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, सुना है कि वज़ीर आज़म कराची आ रहे हैं। कराची आजकल पूरे पाकिस्तान की नज़रों में है। वज़ीर आज़म कराची के लिए सिर्फ पैकेज का ऐलान ना करें। पैकेज से कराची के जख्मों पर मरहम नहीं रखा जा सकता। सबके मिल बैठने से उम्मीद है कि कराची के मसाइल का हल निकलेगा। चेयरमैन बराबरी पार्टी पाकिस्तान जवाद अहमद ने शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी की मुलाकात को ड्रामा और वक्त की जरूरत करार दे दिया। जवाद अहमद ने अपने एक बयान में कहा कि मुलाकात से अवाम को यह पैगाम गया कि सियासत में कोई हरफे आखिर नहीं, ये मफादात की गेम है। कल तक पेट फाड़ कर रुपए निकालवाने की बातें करने वाले अवामी मैंडेट पर डाका की बात करके अवाम को फिर से बेवकूफ बनाने के चक्कर में है। कहना है कि फ़लस्तीन काज पर सऊदी हुकूमत का मौक़िफ़ तब्दील नहीं होगा। सऊदी हुकूमत अरब अमन मंसूबे के तहत देरपा अमन के लिए जाने वाली तमाम कोशिशों और कामयाबियों को सराहती है। सऊदी अरब की जानिब से मुत्तहिदा अरब इमारात आने और जाने वाले तमाम परवाज़ों को फ़ज़ाई हदूद से गुजरने की इजाज़त देने के बाद इसराइली परवाज़ें भी सऊदी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करते हुए बराह रास्त UAE जा सकेंगी। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहज़ाद फैसल बिन फरहान कहते हैं कि सऊदी अरब के फैसले के बाद भी सऊदी हुकूमत का फ़लस्तीन काज पर मौक़िफ़ तब्दील नहीं होगा। अमरीकी महकमा खारजा ने चीन के सिफारतकारों पर नई पाबंदियां आयद कर दी। तकरीबात में शिरकत से कबल इजाज़त लेना होगी। अमरीका और चीन के दरमियान कशीदगी में इजाफा होने लगा। दोनों ममालिक की जानिब से एक दूसरे के खिलाफ मुआशी और सिफारती पाबंदियां आयद की जा रही हैं। अमरीका ने चीन के सिफारतकारों पर नई पाबंदियां आयद कर दी। चीनी सिफारतकारों को यूनिवर्सिटीज़ और सकाफती प्रोग्रामों में शिरकत से कबल महकमा खारजा से इजाज़त लेना होगी। ब्राजील के मारूफ फुटबॉलर नेमार समेत 3 फुटबॉल स्टार कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए। फुटबॉल क्लब पेरिस सेंट जर्मेन से मुंसलिक ब्राजीलियन फुटबॉलर स्टार नेमार, एंजल डी मारिया और लेंड्रो प्रेडस का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। क्लब ने तस्दीक की है कि 3 खिलाड़ियों के टेस्ट मस्बत आए हैं, जिसके बाद तमाम जरूरी इकदाम उठाए जा रहे हैं। साबिक वजीर आजम आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी कहते हैं कि बिलावल और शहबाज शरीफ PTI के खिलाफ इत्तेहाद बना रहे हैं। ये तो 3 जमाती इत्तेहाद है। 10 जमाती भी होता तो भी PTI को आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने से कोई नहीं रोक सकता था। तफसीलात बता रहे हैं राजा शुएब अपनी इस रिपोर्ट में। PTI आज़ाद कश्मीर के सरबराह और साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने मीरा दादू में जलसा-ए-आम से खिताब करते हुए कहा कि कश्मीरी अवाम वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान का शुक्रिया अदा करते हैं, जिन्होंने मसला कश्मीर को उजागर किया। आज़ाद कश्मीर की आबादी को 100% इंसाफ हेल्थ कार्ड देने और सीज फायर लाइन पर आबाद अवाम को 100% एहसास प्रोग्राम की अदायगी की। कश्मीर पर आवाज़ बुलंद की। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में 3 दफ़ा इस साल मुकदमा पेश किया और दुनिया के हर फोरम पे जाके वो कश्मीरियों के सफीर बने और इसी तरह वो आज़ाद कश्मीर के लोगों के जो मसाइल हैं वो भी हल करना चाहते हैं। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि यहाँ पर एक ऐसी हुकूमत है जो कि लोगों के मसाइल हल नहीं होने देती। तकरीब में साबिक वज़राए हुकूमत ख्वाजा फारूक अहमद, मुर्तज़ा गिलानी, सैयद अजहर गिलानी, तबरेज काज़मी, ज़ुहैब अकबर और दीगर ने भी शिरकत की। उन्होंने मजीद कहा कि जल्द PTI आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाकर एक वेलफेयर स्टेट बनाएगी। बिलावल और शहबाज शरीफ आज़ाद कश्मीर में PTI के खिलाफ इत्तेहाद बना चुके हैं और 7 मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को शामिल कर रहे हैं। ये तो 3 जमाती इत्तेहाद है। 10 जमाती इत्तेहाद भी PTI को हुकूमत बनाने से रोक नहीं सकता। कैमरामैन जुनैद कुरैशी के साथ राजा शुएब, TV टुडे, मुज़फ्फराबाद।
वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान कहते हैं कि सूबाई हुकूमत सैलाब से मुतासिरा अवाम की बहाली और इमदाद के लिए पूरी तरह मुतहर्रिक है। सूबे के तमाम मुतासिरा इस्लामी महकमा रिलीफ ने जिस तरह काम किया वो काबिल सताइश है। महमूद खान कहते हैं कि मौजूदा हुकूमत ने सैलाब से मुतासिरा इलाकों के अवाम की इमदाद और बहाली के लिए जिस तेज़ रफ्तारी से इकदाम किए हैं उसकी माजी में मिसाल नहीं मिलती। महमूद खान ने कहा कि गुज़श्ता 5 साल हुकूमत के दौरान तामीर शुदा 50 किलोमीटर प्रोटेक्शन वॉल की बदौलत नुकसानात बहुत कम हुए हैं। मंडी बहाउद्दीन मुजाहिदाबाद जनाजगाह की छत गिर गई, मलबा के नीचे 40 अफराद दब गए, 6 की हालत नाजुक, 1 मजदूर जाँ बहक हो गया। मंडी बहाउद्दीन के मोहल्ला मुजाहिदाबाद में जनाजगाह की खस्ताहाल छत को ऊंचा करने के लिए जैक लगाकर ऊपर उठाने की कोशिश के दौरान एक केनाल जमीन पर बनी खस्ताहाल छत एक धमाका से जमीन बोस हो गई। दर्जनों अफराद ने भागकर जान बचाई। वाक़े की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1112 मौका पर पहुंच गई और मलबा के नीचे आकर दबने वाले तमाम मजदूरों को बाहर निकाल लिया। रोतो डेरो में ज़रई पानी के तनाज़ा पर 17 साला सरफराज को गोलियां मार कर कत्ल कर दिया गया। मकतूल के फुरसा ने नाश बाईपास पर रखकर टायरों को नजर आतिश करके पुलिस के खिलाफ एहतजाज किया। रोतो डेरो के गांव अहमद खान जलबानी में जलबानी बरादरी के 2 ग्रुपों इंसार खान जलबानी और कदर खान जलबानी के बीच चलने वाले तकरार ने शिद्दत इख्तियार कर ली। नोडेरो बाईपास पर 17 साला सरफराज को फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया। पुलिस ने नाश वुरसा के हवाले की। दूसरी जानिब वुरसा ने मकतूल का नाश बाईपास पर रखकर टायरों को नजर आतिश करके पुलिस के खिलाफ धरना दिया। जनाब नगर के इलाके दर्रा स्टॉप पर बारिश की वजह से पहाड़ी तोदा मकानों पर गिर गया। हादसे के नतीजे में 8 अफराद जख्मी हो गए, जिनमें मर्द खातीन समेत 3 बच्चे शामिल हैं। जनाब नगर के इलाके दर्रा स्टॉप पर बारिश की वजह से पहाड़ी तोदा मकानों पर गिर गया। पहाड़ी तोदा गिरने से 3 बच्चों और 3 औरतों समेत 8 अफराद शदीद जख्मी हो गए। दुबई में होने वाले टैलेंट शो में साहिवाल के शाहिद इकबाल ने भारत को हराकर पहली पोजीशन हासिल कर ली। टैलेंट शो में भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल और साउथ अफ्रीका के फनकारों ने हिस्सा लिया। शाहिद इकबाल ने भारत के खिलाफ फाइनल जीतकर अपने मुल्क पाकिस्तान का पूरी दुनिया में नाम रोशन किया। 2019 में होने वाले टैलेंट शो में भी पहली पोजीशन जीती थी। शाहिद इकबाल दुबई में एक प्राइवेट कंपनी में इंजीनियर के तौर पर काम करते हैं और शाहिद इकबाल का ताल्लुक साहिवाल के नवाही गांव 106R से है। इस तरह के नौजवानों पर हमें फख्र होना चाहिए। मजीद अगर हुकूमत पाकिस्तान मुझे सपोर्ट करे तो हम मजीद पूरी दुनिया में अपने मुल्क पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए टीवी टुडे, क्योंकि खबर सबसे पहले। ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का, ख्वाब हो आगे बढ़ने का, या ख्वाब हो कुछ तख्लीक करने का,